प्यारे प्यारे और मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, हो सके तो बयान की ताज़ीम की नीयत से करीब करीब होकर दो जानू होकर बैठ जाइए। अगर थक जाएं तो जिस तरह आपको आसानी हो बैठकर निगाहें नीची किए हुए तवज्जो से बयान सुनिए। इधर उधर लापरवाही से देखते हुए, उंगली से ज़मीन पर खुरेदते हुए, कपड़े बदन या बालों वगैरह को सहलाते हुए बयान के सुनने से इसकी बरकतें ज़ाइल हो जाने का अंदेशा है। अल्लाह अज़्ज़ा व जल के महबूब दाना ग़ुयूब मुनिज़्ज़ह अनिल उयूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने अली शान है कि जब मेरा उम्मती मुझ पर रोज़ाना 1000 मरतबा दरूद पाक पढ़ेगा, वो उस वक्त तक नहीं मरेगा जब तक कि जन्नत में अपनी जगह ना देख ले। सुभान अल्लाह, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व सल्लम। मेरे प्यारे प्यारे और मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, बाल्टीमोर वालों, प्यारे भाइयों, आपसे मुझे मोहब्बत है अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह अज़्ज़ा व जल की खातिर जब मुसलमान से मोहब्बत करता है, अल्लाह अज़्ज़ा व जल उसकी बख्शिश फरमाता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह अज़्ज़ा व जल मेरी और हम सब की, आप सब की, हम सब की और आपके सदके में मुझे गुनहगार बदपापी और बदकार की भी बख्शिश फरमाता है। तो हम खुश नसीब हैं कि आज हम यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह जल जमा हैं। आला हज़रत पीर तरीक़त, शेख तरीक़त, मुजद्दिद दीन व मिल्लत, शमाए परवाने रिसालत इमाम अहमद रज़ा खान अलैहि रहमतुर रहमान, आपका तो इस उम्मत पे बहुत बड़ा एहसान है। ता क़यामत इंशाअल्लाह मेरे आला हज़रत ने जो मेहनत की है वो उसका सिला पाते रहेंगे। और इसी तरह दीवाने झूम झूम कर आला हज़रत का तज़किरा करते रहेंगे। आपका लिखा हुआ कलाम नसर और नज़म में पढ़ते रहेंगे। सुभान अल्लाह। आप अगर थोड़े से मज़ीद ज़रा करीब करीब तशरीफ़ ले आएं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। ये निहायत ही तवज्जो से बयान सुनिए प्यारे मीठे इस्लामी भाइयों। ये निहायत ही अहम बयान है जो हम सुनेंगे अभी इंशाअल्लाह। क्योंकि अच्छा, एक बात आपसे अर्ज़ करूँगा, पूछूँगा, आप ये बताइए कि मुसलमान की सबसे कीमती चीज़ कौन सी है? उसका ईमान। सबसे कीमती चीज़ क्या है? ईमान। मुसलमान का सबसे कीमती खजाना क्या है? ईमान से बढ़कर दुनिया में कोई चीज़ कीमती नहीं है। चाहे किसी इंसान को सारी कायनात उसको दी जाए और ईमान के मुकाबले में वो सब डिवैल्यू और बेवकत है, कि कोई वक़अत नहीं है ना। हाँ, सबसे बड़ी कीमती चीज़ हमारी क्या है? ईमान का मामला बड़ा। यानी अगर किसी को जहन्नम में सबसे कम सजा जिसको दी जाएगी ना, सबसे कम, उसको आग की जूती पहनाई जाएगी। सबसे कम सजा वाले बंदे को आग की जूती पहनाई जाएगी और उसका सर जो है वो पतीली की तरह खोलेगा और वो कहेगा कि मैं सबसे ज्यादा अज़ाब में मुब्तला हूं। तो अगर उससे कहा जाएगा कि अगर सारी कायनात तुम्हारी हो जाए, क्या तुम फिदिया में देने के लिए तैयार हो? तो कहेगा हाँ, अगर सारी कायनात मेरी हो तो मैं इस अज़ाब से छुटकारे के लिए, इसका फिदिया देने के लिए तैयार हूँ। यानी मामूली अज़ाब जो सबसे कम अज़ाब। तो फिर जहन्नम के अज़ाब और दीगर कितने मतलब अज़ाब। अल्लाह अज़्ज़ा व जल के अल्लाह ताला हमें अज़ाब से महफूज फरमाए। और ईमान बर्बाद हो गया जिसका, तो वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में रहेगा। क्योंकि जिसका ईमान बर्बाद हो गया वो कुफर पर मरेगा, और जो कुफर पर मरा तो उस पे जन्नत हराम है, वो हमेशा के लिए जहन्नम में। तो आइए, आज मौजूदा दौर में जिस तरह के हालात हैं, इसमें ईमान बचाना इंतहा ही मुश्किल है। तो आइए आज अपने इसी अमीर अहले सुन्नत दामत बरकतुहुल आलिया, आपके दर्द में सारी उम्मत का दर्द आपके सीने में है। आप उम्मत की इस्लाह फरमाने के लिए अपनी हर मुमकिन कोशिश फरमा रहे हैं। आपने 35 कुफरियात पर मुश्तमिल एक आपकी तहरीरी रिसाला है। मैं आपकी बारगाह में अर्ज करता हूँ, और देखिए और अपने ईमान की हिफाजत की कोशिश कीजिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत सैयदना इब्राहीम खास रहमतुल्लाह ताला अलैहि फरमाते हैं कि मैं एक दौरान सफ़र एक मर्तबा अरब के एक सिरदार के मेहमान खाने में मैंने पड़ाव किया, तो मैंने देखा कि एक हबशी गुलाम
زنجیروں میں جھکڑا ہوا ہے اور دھوپ میں پڑا ہوا ہے۔ تو مجھے اس پر بڑا ترس آیا اور میں نے اس عرب کے سردار سے میں نے کہا کہ آپ اس کو مجھے بخش دیجئے۔ تو اس نے کہا علی جا، دراصل بات یہ ہے کہ اس نے اپنی نہایت ہی مسحور و الہانی سریلی آواز کے ساتھ میرے اونٹ مار ڈالے ہیں۔ تو آپ بڑے متعجب ہوئے۔ پھر اس نے واقعہ بیان کیا کہ دراصل بات اس طرح ہے کہ ایک دن میں نے اس کو چند اونٹ دے کر کھیت پر اناج لانے کے لیے بھیجا، تو اس نے ہر ایک اونٹ پر اس کی طاقت سے دگنا وزن اس پر لادا، اور جب وہ اونٹ پھر اس نے راستے میں اپنی الہانی سریلی آواز میں، بعض آوازوں میں بھی جادو ہوتا ہے، ایسی سریلی اور الہانی آواز سے اس نے گانا شروع کیا کہ اونٹ مست ہو کر گھر کی طرف دوڑنے لگے۔ جیسے ہی وہ گھر پہنچے، یکے بعد دیگرے وہ سارے اونٹ مر گئے۔ تو لہذا یہ بات سن کر آپ نے فرمایا ایسا کیسے ممکن ہے؟ دری آسنا دیکھا کہ سامنے سے کچھ اونٹ، 3-4 دن کے پیاسے اونٹ پانی کے گھاٹ پر پانی پینے کے لیے آ رہے ہیں۔ تو اس عربی نے، سردار نے اسے کہا اپنے غلام سے کہ آپ ذرا اشعار پڑھ۔ اس نے جیسے ہی وہ اپنی الہانی اور سریلی آواز میں، اس مسحور کن آواز میں اشعار پڑھنے شروع کیے تو وہ اونٹ پانی پینے کے بجائے مست ہو کر جنگل کی طرف نکل گئے۔ تو یہ منظر دیکھ کر آپ رضی اللہ تعالی عنہ بڑے متعجب ہوئے، اور پھر اس کے بعد اس غلام کو آپ کو دے دیا گیا۔ میرے پیارے میٹھے اسلام بھائی، یہ حقیقت ہمیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ بعض ایسی سریلی آوازیں ہیں کہ ان آوازوں میں کیسا جادو ہے، لیکن اچھی آواز الحمدللہ۔ میرے پیارے اور میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، دیکھا آپ نے، خوش الہان انسان کی آواز، خوش الہان آواز یہ اللہ عز و جل کی نعمت ہے، لیکن اگر اچھی نیتوں کے ساتھ حمد و نعت پڑھی جائے، منقبت پڑھی جائے اچھی نیتوں کے ساتھ، تو بڑا ثواب ہے الحمدللہ، اور اچھے اشعار پڑھنا ثواب ہے۔ لیکن برے اشعار جیسے کہ فلموں کے فوش گانے وغیرہ سننا بسبب عذاب ہے۔ حضرت سیدنا داؤد علی نبینا علیہ السلام کو خوش الہانی عطا فرمائی گئی تھی۔ آپ نبینا علیہ السلام جب داؤد علی نبینا علیہ السلام آپ جب اپنی الہانی آواز میں پڑھتے تھے تو پہاڑ، درخت، چرند پرند، کائنات کی ہر چیز مسخر ہو جاتی تھی آپ کی آواز سن کر۔ اور پھر آپ نبی علیہ السلام جب پڑھتے تھے تو کائنات کی ہر چیز تسبیح میں مصروف ہو جاتی اور ان کی آواز سنی جاتی، حالانکہ کائنات کی ہر چیز تو ہر وقت اللہ عز و جل کے ذکر میں محو ہے، ہر چیز ذکر اللہ میں محو ہے، لیکن ہم سنتے نہیں۔ لیکن جب داؤد علیہ نبی علیہ السلام کے ساتھ یہ پڑھتے تھے تو ان کی آواز سنی جاتی تھی۔ میرے پیارے اور میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اللہ عز و جل قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، سورہ 17واں پارہ سورہ انبیاء آیت نمبر 79 میں ارشاد ہے، ترجمہ کنز الایمان، اور داؤد کے ساتھ پہاڑ مسخر فرما دیے کہ تسبیح کرتے اور پرندے